वकालतिल यहूद उज़ैर इब्नुल्लाह वकालतिन नसार अल मसीह इब्नुल्लाह, यानी यहूदियों ने कहा कि उज़ैर अल्लाह का बेटा है और नसारा ने कहा कि ईसा मसीह अल्लाह का बेटा है। ज़ालिका कौलुहुम बिअफ़वाहिहिम, उनका ये कौल, उनकी ये बातें, ये क्या है जो अपने मुंह से वो बकते हैं। युज़ाहिऊन क़ौलल्लज़ीन कफ़रू मिन क़ब्ल क़ातलहुमुल्लाह अन्ना युफ़कून। तो इन्होंने ऐसे किया है कुरान के साथ, बिअफ़वाहिहिम, कुरान के ऊपर ऐसा झूठ बोला है, ऐसा बहतान बांधा है इन्होंने कुरान पर कि उनके भी कान कतर दिए हैं, यहूदियों के भी। और किस दिलेरी से कहते हैं कि कुरान से साबित है, लेकिन बहरहाल हम कहते हैं कि कुरान से तो साबित नहीं है। आप कहें या क्रिश्चियन कहें, कुरान से तो साबित नहीं है, लेकिन आपके मिर्ज़ा साहब की तहरीर से ज़रूर साबित है। इससे न भागें, मिर्ज़ा साहब के इल्हाम से ज़रूर साबित है, इससे न भागें। इस पर उन्होंने ज़रूर ज़िद की है और चंगा पैर दबा के एक्सीलेटर दे के उन्होंने कहा है कि असल में खुदा बताना चाहता था कि इस उम्मत में भी एक है जिसकी शान में उससे बढ़कर, यसूल मसीह से बढ़कर लफ्ज़ कहे गए, जो यसूल मसीह के बारे में तुम कहते हो कि वो खुदा का बेटा, उससे बढ़कर अल्फाज इस शख्स की शान में कहे गए हैं। तो ये उनको, ईसाइयों को तो लताड़ने के लिए मिर्ज़ा साहब ने ये दावा किया था, लेकिन अब ये परेशान हैं और कहते हैं कि उनकी बात ही आप क्यों सुनते हैं, आप उनको क्यों बिठाते हैं अपने पास। वो आप रद्द कादियानियत में इतने गुस्से में हैं, वो आप हमारी दुश्मनी में आप उनको बिठा लेते हैं। भाई इस बात में तो वो सच्चे हैं ना। कहता हूँ वही बात, समझता हूँ जिसे हक, मैं आबलाए मस्जिद हूँ न तहजीब का फर्जंद, अपने भी हैं नाला बेगाने भी न खुश, मैं ज़हर हला हल को कभी कह न सका कंद। इस मामले में तो वह सच्चे हैं कि अगर कुरान से ये साबित है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी बेमंज़िलत वलद हो सकता है, तो वो कहते हैं ईसा इब्न मरीम क्यों नहीं हो सकता, यसूल मसीह क्यों नहीं हो सकता। इस बात में तो वो सच्चे हैं। अगर मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद हो सकता है तो फिर ईसा इब्न मरीम तो बदरजा उला हो सकते, क्योंकि उनकी नबूवत, उनकी अज़मत, उनकी सदाकत, उनका वजीहन फिद दुनिया वल आखिरा होना, वो तो कुरान से साबित है। उनका कलिमतुल्लाह होना, रूहुल्लाह होना, वो तो कुरान से साबित है। आपके मिर्ज़ा जी का तो ना कुरान में जिक्र है ना हदीस में जिक्र है। इनकी तो बुनियाद सारी की सारी अपने उन इल्हामात पर है, जो इल्हामात अगर हम इनके सामने बयान करें इनको शर्म आती है। खुद तो ये कभी किसी के सामने बयान करते नहीं मिर्ज़ा साहब का कोई इल्हाम। हम उनके सामने बयान करें ना कि मोहम्मद साहब डिप्टी कमिश्नर बनेगा और जलाल उसके घोड़े को पट्टे पाएगा, ये इल्हाम है, तो ये शर्म से नज़रें झुका लेते हैं। हम इनको कहें ना मिर्ज़ा साहब का इल्हाम है, कुत्ता है कुत्ते की आदत पर मरेगा, ये शर्म से सर झुका लेते हैं। ये हैं वो इल्हामात जिन पर मिर्ज़ा साहब की बुनियाद है, कुरान पर बुनियाद नहीं है। लेकिन मिर्ज़ा साहब के इन इल्हामात की बिना पर उनका दावा है मैं नबी हूँ, मैं रसूल हूँ, मैं खुदा का बेटा हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, जो कुछ भी उनका दावा है, इसकी बुनियाद यहाँ ही है, कुरान और हदीस में तो नहीं है। लेकिन ईसा इब्न मरियम की सदाकत की गवाही वो तो कुरान ने दे दी है, उनकी तस्दीक तो कुरान ने कर दी है। तो अगर ग़ुलाम अहमद कादियानी को आप मानते हैं कि बेमंज़िलत वलद ही है, तो मेरा ख्याल है पहले आपको क्रिश्चियंस को यसूल मसीह के बारे में इकरार करना चाहिए कि वो भी बेमंज़िलत वलद ही है। ये है सवाल आज का कि अगर आप किसी अहमदी को ऊपर बुला के पूछें कि आप मिर्ज़ा साहब को बेमंज़िलत वलद ही मानते हो, पहले तो वो इनकार ही करेंगे। लेकिन जब आप ये जो ऑडियो मैंने सुनाई है ये रख के और ये तहरीर रख के आप पूछेंगे तो शायद वो मान जाएं। अगर वो मान जाएं तो अगला सवाल उनसे पूछें कि क्या आप यसूल मसीह को भी मानते हैं कि वो भी बेमंज़िलत वलद ही हैं। अगर मिर्ज़ा साहब हैं तो वो क्यों नहीं है। तो ये ऐसा एक अकीदा उनको देकर वो गए हैं कि अब वो शर्मिंदा ही शर्मिंदा हैं। क्रिश्चियंस तो जो है वो तो उनका तो करवा ही दिया, उनका तो पैर भारा करवा ही दिया इन्होंने। अपने लिए ऐसी मुसीबत से अड़ी है कि जो आम अहमदी है, आप पूछ रहे थे कि आम अहमदी क्या सोचता है,
میں نے کہا کہ عام احمدی کے حالات دگرگوں ہو گئے ہیں یہ سن کے. ان کے مربی نے مناظرے میں وہ مولانا ثناء اللہ احمد رسولی رحمہ اللہ کہا کرتے تھے کہ سچ اپنی طاقت کے بلبوتے پر نکل آتا ہے. وہ شاید نہ ہی یہ لفظ کہنا چاہتے ہوں لیکن وہ میں نے پورا مناظرہ تو سنا نہیں. ہو سکتا ہے کہ ہمارے وہ پیارے بھائی جو بات کر رہے تھے انہی کی طرف سے انہی کا کمال ہو کہ انہوں نے سنگی نو دے کے یہ بات نکلوائی ہو ان کے منہ سے. عین ممکن ہے، ظاہر ہے کہ مناظر تگڑا ہو تو وہ ایسا اقرار کروا لیتا ہے ایسے لوگوں سے. لیکن ان کے سامنے جو یہ انہوں نے اقرار کیا ہے یہ اب ان کے گلے کی ہڈی بن گئی. عام احمدی جو ہے وہ تو کنفیوز ہو کے رہ گیا ہے. کبھی وہ اس کا انکار کرتا ہے، اس کو جھٹلاتا ہے، کہتا ہے کہ یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے. کبھی کہتا ہے ہاں وہ بس پیار کے الفاظ ہیں پر ہم ان کو مانتے نہیں خدا کا بیٹا. ایسے بھی ہیں. کل کی بات ہے ایک احمدی ہماری براڈ پہ آیا ہوا تھا، اس نے کہا ہم نہیں مانتے. تو میں نے کہا کیوں نہیں مانتے؟ کہتے یار وہ مرزا صاحب نے استعارہ کے رنگ میں لکھا ہوا ہے نا، تو استعارہ کے رنگ میں خدا کا بیٹا بیٹا تو نہیں ہوتا. اگلا سوال بڑا مزیدار ہے. میں نے کہا اچھا استعارہ کے رنگ میں جو بیٹا ہوتا ہے وہ بیٹا نہیں ہوتا، تو جو استعارہ کے رنگ میں نبی ہو وہ نبی ہوتا ہے؟ فبہت الذی کفر. یہ حال ہو گیا بھائی. اگر استعارہ کے رنگ میں جو بیٹا ہے وہ بیٹا نہیں کہلوا سکتا واہ تو استعارہ کے رنگ میں نبی ہے جس کا دعویٰ ہے کہ میں استعارہ کے رنگ میں نبی ہوں، وہ نبی ہوتا ہے؟ بہت عمدہ، بہت عمدہ. بہت شکریہ، زبردست. اچھا ایک تو یہ چیز ہے نا، دوسرا یہ ہے کہ ایک طرف کہتے ہیں جی سورہ احزاب کی آیت نمبر 40 کہتی ہے کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی صلبی بیٹا نہیں ہے، روحانی بیٹا ہے. یعنی مرزا غلام احمد قادیانی کو کہتے ہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روحانی بیٹا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روحانی باپ ہے مرزا قادیانی. اور پھر ساتھ ہی کہہ دیتے ہیں روحانی باپ جو ہے وہ اللہ ہے. نعوذ باللہ. مرزا صاحب روحانی بیٹے اللہ کے ہیں. بھائی روحانی بیٹے اللہ کے ہیں، روحانی بیٹے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں. اچھا چلو روحانی بیٹے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تو بن گئے اطاعت کر کے ذلی بروزی، تو اللہ کو بھی کاپی نعوذ باللہ کیا ہوا ہے، ان کا بھی عکس بن گئے ہیں. تو یہ کہا ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ مرزا قادیانی نے یہ الہام کیا. اس نے کہا کہ اس کے خدا نے کہا ہے کہ انت منی بمنزلتی بروزی، تو میرے بروز کی طرح ہے. اور پیچھے کی رہ گیا، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بروز کو بروز محمد کہا جائے تو اللہ کے بروز کو بروز اللہ نہ کہا جائے. عامر بھائی یہاں پہ میں سوال رکھنا چاہتا ہوں تمام قادیانیوں سے. اچھا. اور آپ سے بھی میں اپنی وہ چاہتا ہوں، رہنمائی چاہتا ہوں کہ دیکھیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی بھی نہیں ہے. اس کتاب اللہ قرآن سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے دنیا میں، پوری دنیا میں. اب کہاں پہ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا ہے کہ محمد میرا روحانی بیٹا ہے؟ یا اس کتاب میں کہاں لکھا ہوا ہے؟ یہ میرا سوال ہے. کیا بات، قادیانی سے بھی اور آپ سے بھی پلیز میری رہنمائی فرما دیں. بڑھ گیا پروگرام. آپ نے جو سوال پوچھا ہے اس سے تو آپ نے فنا کر کے رکھ دیا ہے، مسئلہ بڑا کلیئر کر دیا اسلام بھائی آپ نے. اب جو آئے گا پہلے اسلام بھائی کے سوال کا جواب دے گا، پھر بات آگے بڑھے گی انشاءاللہ اللہ کے اوپر سے. یہاں اسلام بھائی کے سوال کے ساتھ ساتھ ایک نکتہ لیتے ہیں. جی اویس بھائی بھی آئے. جی اویس بھائی نے کہا میں پیچھے کیوں رہوں. وہ جس کا ظہور خود خدا کا ظہور تھا، وہ جس کی مسکراہٹ میں صد و جلوہ دور تھا، جس کے چشمے نم باز میں جنت کی 100 کھڑکی کھلی تھی، وہ جس کی صحبت قدسیہ ایک ایک گھڑی زاہد و شب زندہ دار 100 سالہ عبادت سے قیمتی تھی. وہ جس کے وجود میں 1,24,000 انبیاء کی شان جلوہ گر تھی. وہ جس کی قوت ملکیہ و وہ جس کی قوت مردمی ہوگا.
कुव्वत मर्दमी होगा, अस्सलाम वालेकुम। जिसकी कुव्वत मर्दमी। अच्छा, मैं आपकी बात सुन रहा था, मैं सोच रहा था मिर्ज़ाई आपको पता है क्या दलील देंगे? जी जी बच्चे ये मुझे इक़्तिबास पूरा कर रहे थे। पूरा करें। अच्छा, वो जिसके वजूद में 1,24,000 अम्बिया की शान जलवा गर थी, वो जिसकी कुव्वत मलकिया, ये क्या आपने वर्ड बोला आमिर भाई? कुव्वत मलकिया व दाफिया शोर व शर थी। अच्छा, कुव्वत मर्दमी है, अगर कुव्वत मर्दमी नहीं तो कुव्वत बा बोल रहे हैं। नहीं, कुव्वत बा। मलकिया लिखा है वैसे, कुव्वत मलकिया लिखा है जो मेरे पास अच्छा, है ना, कुव्वत अपना, मलकिया। हाँ ठीक है, वो मलाकूती कुआ मलकिया, यानी फरिश्तों की मलकिया, जी। सिफात। हाँ, मुझसे खुदा ने अपने वल्द के वो जिसे खुदा ने अपने वल्द के मुकाम पर फरमाया, बल्कि बमंज़िला तौहीद व तफरीद बताया। हैरत है, हसरत है, रोने का मुकाम है कि चंद नाअहल बेवफा कौमी गद्दार, आप, मैं, आमिर हक भाई, आमिर नज़ीर भाई, सब लोग, हैरत और हसरत है, रोने का मुकाम है कि चंद नाअहल बेवफा कौमी गद्दार इसकी हद तक में अपनी इज़्ज़त, इसके दर्जा के घटाने में अपना बढ़ाना देखते हैं। कोई सुबह तुलू नहीं करती जो वो अपने लिए लाही का कोई बास पैदा नहीं करते, और कोई शाम नहीं उतरती जब वो अपने वास्ते गज़ब व तबाही का मौजब हुआ नहीं करते। अक्लीन इनकी मसख हो गई, दिल बदल गए, और अहदो जो खुदा के नबी के हाथ पर किए सब भूल गए। तो बहरहाल ये मैं सवाल मेरा ये है, मैं पूछना ही चाहता हूँ कि ये जिसने लिखा है कि वो जिसका ज़हूर ख़ास खुदा का ज़हूर था, तो ये आपने जो भी बात की कि अगर कोई शख्स जैसे वो बन जाता है बेटा, मतलब वो रूहानी बेटा रहता है, और इसको थोड़ा सा एलैबोरेट करते हैं, वो जिसका ज़हूर खुद खुदा का ज़हूर था, इसको आप कैसे देखते हैं? और ये 1,24,000 अम्बिया का जलवा कर होना किसी एक चीज़, इसको कैसे देखते हैं? आमिर भाई, आमिर आप मुझसे बात कर रहे हैं, मेरा ध्यान थोड़ा बटा हुआ था। आपने नज़म जी मैंने ये कहा कि वो जिसका ज़हूर जी, मैं मतलब वो जिसका ज़हूर खुद खुदा का ज़हूर था, इसको आप कैसे क्या देखते हैं? कि इसमें गुंजाइश है इस्लाम में? और ये जो ये कहना है कि वो जिसके वजूद में 1,24,000 अम्बिया की शान जलवागर थी, तो इसको आप, इन दोनों बातों को आप कैसे देखते हैं? ठीक है, एक तो ये है कि अगर इस अकीदे की जिस तरीके से इसको पेश किया गया है, इसकी रूट में आपने जाना ना समझने के लिए, तो ये हिंदुआना अकीदा है जो अवतार का कॉन्सेप्ट है कि खुदा खुद इंसानी शक्ल के अंदर आ जाता है। अब ये कह सकते हैं नहीं वो अल्फाज थोड़े ऐसे चुन लिए हैं कि उसकी सूरत में ज़हूर, भाई यही वो कहते हैं, 19-20 का फ़र्क भी नहीं है, यही वो अल्फाज कहते हैं। तो सबसे पहले तो ये समझना है कि ये अवतार के कॉन्सेप्ट को मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने कॉपी किया। अच्छा, फिर यही वजह है कि जो आगा ख़ान हैं वो भी यही कहते हैं, जो इस्माइली हैं आगा ख़ान, जैसे ही वो फ़ारस से होते हुए हिंदुस्तान पहुँचे हैं तो उनका वो ब्लेंड हुए हैं हिंदू कम्युनिटी के साथ, और उनका डिफ्यूजन हुआ है। तो उससे जो एक नज़रिया पॉपअप हुआ है नया रंग का, वो ये हुआ कि तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, सजदे सर झुकता है यारा मैं क्या करूं। ये बोला साहब कि एक जो है इंसान के अंदर आपको रब नज़र आना शुरू हो जाए। अच्छा, फिर उसको बड़ा न्यूट्रलाइज किया जाता है, बड़ा जो है ना वो कॉमन किया जाता है, यानी उसको बड़ा हल्का किया जाता है इस एतबार से कि यार ये ना इस्तारा के रंग में कहा जा रहा है। और भाई शिर्क की शुरुआत ऐसे ही होती है, नहीं यकीन तो कुरान ने सूरह ज़ुमर के अंदर जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के शिर्क के इब्तदा के हालात बयान किए हैं वो मिलते जुलते हैं इससे कभी भी। अच्छा, सूरह यूसुफ में अल्लाह ने कहा है कि मुशरिक अल्लाह पर भी यकीन रखता होता है। इससे पता चला कि ऐसा नहीं है कि मुशरिक के को 2 सींग होते हैं, पीछे से दुम निकल आती है और वो अल्लाह का इनकार ही करता है। नहीं, ऐसे ही ग्रेजुअली आपके कॉन्सेप्ट करप्ट होते हैं। क्या वजह है
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اس نظریے پر قدغن لگا دی جو شرک کا دروازہ کھولتا تھا، سد ذرائع کر دیے. ٹھیک ہے جی. حتیٰ کہ چھوٹی بچیوں نے بھی اپنے منہ سے اگر کوئی بات کرنے کی کوشش کی نا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غلوف کرتے، آپ نے روک دیا. قرآن نے کیوں کہا لا تغلوا فی دینکم یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم، اپنے دین میں غلو نہ کرو. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ یہ آغاز ہے، بیماری کا پہلا سمٹم یہ ہے. تو یہ کہنا کہ جی وہ حقیقی معنی میں نہیں، استعارہ کے رنگ میں ہے، اور یہ سارا ٹیٹو پاٹی یہیں سے شروع ہوتی ہے، سارا ڈرامہ یہیں سے شروع ہوتا ہے. اگر اس کو یہاں نہ روکا جائے، خالص قرآن و سنہ کے منہج کو، خالص قرآن و سنہ میں ہوئے اصطلاحوں کو استعمال نہ کیا جائے، تو پھر یہ دروازے کھلتے ہیں، اور پھر آپ کسی میں بھی ہلکا ہاتھ رکھتے ہو تو وہ بات آگے بڑھتی چلی جاتی ہے. ٹھیک ہے، یہ ہوا. اب یہ کہنا کہ جی وہ خدا دکھتا ہے، یہ ہندوؤں کا عقیدہ. اچھا، پھر مسیحی بھی یہی کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی خدا معاف تو کر سکتا تھا مگر خدا بھی رول کا پابند ہے، لہذا وہ انسان میں نمودار ہوا، اس نے اپنی مینیفیسٹیشن کی. ٹھیک ہے نا. وہ کبھی نہیں یہ مانتے کہ خدا سولی چڑھا، نہیں، وہ یہ نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں اس کا انسانی ورژن جو ہے وہ گیا پیچھے، وہ رہا. حقیقت یہ ہے، میں آپ کو بتاؤں، آپ مسیحیوں کی ہسٹری پڑھ کر دیکھیں جو 300 صدیوں کی ان کی ڈسکشن ہوئی ہیں، اور اس کے بعد تقریباً 7ویں 8ویں صدی تک، یعنی اسلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے سے پہلے تک، آپ ان کے آرگیومنٹس نکال کر دیکھیں، ان کی تحریکیں دیکھیں جو ٹرینٹی کی بنیاد پر ہے. اتنے عقلی، اتنے منطقی دلائل کے وہ انبار لگاتے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ وہ منطقی اور عقلی بنیادوں پر پورے نہیں اترتے، مگر انہوں نے باقاعدہ اس پر عقلی نقلی منطقی بحثیں کی ہوئی ہیں، اور سائنس کی مثالیں دیتے ہیں. ہاں، وہ آپ کو یاد ہے وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے ساتھ جو ڈیبیٹ ہوئی تھی، اس نے کہا جی یہ آپ اعتراض کرتے ہیں تو جیسے واٹر ہوتا ہے، اس کی 3 شیپس ہیں، گیس، سالڈ اور لیکوڈ. یہ تینوں ایک ہی شیپ کے اندر موجود ہوتی ہیں. تھوڑے سے ٹیمپریچر کی چینج یا تھوڑے سے انوائرمنٹ چینج ہوتی ہے، وہ اس کی شیپ کو چینج کرتی ہے، مگر کیا وہ واٹر کی حقیقت سے نکل جاتا ہے؟ اب دیکھنے کو دیکھیں آپ، کیسی دلیل. پھر وہ کہتے ہیں پانی کو جس برتن میں ڈالو اس شیپ میں وہ آ جاتا ہے. ایسے ہی خدا ہے، وہ انسان کے روپ میں آ جاتا ہے، وہ کبھی کسی اور چیز کے روپ میں آ جاتا ہے. یہ دلائل استعمال کیے. تو اللہ معاف کرے، پھر مسیحیوں کے ساتھ ہماری بحث کس چیز کی رہ جاتی ہے جب یہی ہم نے جماعت احمدیہ نے اس طرح کے عقیدے پیش کرنے ہیں، نعوذ باللہ. اچھا، پھر کہیں گے جی وہ ید اللہ فوق ایدیہم، اور جی وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما. استغفر اللہ العظیم. اس آیت کا سیاق اور سباق بتاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص وقت میں ایک اعجازی نمونے کو اللہ نے اپنی طرف شروع کیا. مثال کے طور پر بدر کے اندر صحابہ بیان کرتے ہیں کہ جی ہم تو بھالا چلاتے بھی نہیں تھے، اگلا بندہ لوٹ دیا تھا. وہ بعد میں پتہ چلا اسی طریقے سے خندق سے جب واپسی پر آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زرہ اتارنے لگے، تو حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور انہوں نے آ کر کہا اللہ کے رسول آپ ابھی تو ہم نے بھی زرہ نہیں اتاری.
یعنی کیا کہتا ہے کہ اللہ نے مجھے اس لیے کہا بھی منزلت والا دی کیونکہ میں اس جگہ پر ہوں جس جگہ پر کوئی اور نہیں عزت اور احترام میں، اور مسیحیوں کے مقابلے مجھے عزت دی. دیکھیں کیا کہتا ہے، ان اللہ اتخذہ ولدا تشریفا لہ کما اتخذ ابراہیم خلیلا.